تیری سخی بتلا دے مجھے پیا کے من بھاون کی بتیاں. تیری سخی بتلا دے مجھے پیا کے من بھاون کی بتیاں. گنہین ملین شریر میرا کچھوہار شرنگار کیا بھی نہیں جانوں میں پریم کی بات کوئی میری کانپت ہیں ڈر سے چھتیاں. نہیں جانوں میں پریم کی بات کوئی میری کانپت ہیں ڈر سے چھتیاں. تیری سخی بتلا دے مجھے پیا کے من بھاون کی بتیاں. پیا انتر محل براج رہے گھر کاجن میں اٹکائے رہی. پیا انتر محل براج رہے گھر کاجن میں اٹکائے رہی. نہیں ایک گھڑی پل سنگ کیا نہیں ایک گھڑی پل سنگ کیا برتھا سب بیتت گئیں رتیاں. تیری سخی بتلا دے مجھے ساون کے من بھاون کی بتیاں. پیا سوت اونچی اٹارن میں جہاں جیو پرند کی گمتا نہیں. پیا سوت اونچی اٹارن میں جہاں جیو پرند کی گمتا نہیں. کس مارگ ہوئے کہ جائے ملوں کس مارگ ہوئے کہ جائے ملوں کس بھانت بنائے لکھوں پتیاں. تیری سخی بتلا دے مجھے پیا کے من بھاون کی بتیاں. نج سوارتھ کا संसार सभी किससे अब जाए प्रीत करूं. निज स्वार्थ का संसार सभी किससे अब प्रीति करूं. मन में ब्रह्मानंद पिया हितकारी मेरा जग भीतर और नहीं गति.
रतियां। हेरी सखी चल ले चल तू, अब देश पिया का दिखाए मुझे। ढूंढत ढूंढत ढूंढ फिरी, सब जंगल झाड़ पहाड़न में। कोई ऐसा न रहा नज़ीर मिला, पिया के ढंग देत पहुंचाए मुझे। कोई ऐसा न रहा नज़ीर मिला, पिया के ढंग देत पहुंचाए मुझे। उस देश पे मैं बलिहार गई, जहां मोर पिया नितवास करे। सिर धूल धरूं उसके पग की, जो जाए के आज मिलाए मुझे। हेरी सखी चल ले चल तू, अब देश पिया का दिखाए मुझे। मछली बिना नीर ना धीर धरे, जिमी चात्रक मेघ निहारत है। मछली बिना नीर ना धीर धरे, जिमी चात्रक मेघ निहारत है। अब तो पिया दर्शन दे अपना, किस काज रहे तरसाए मुझे। अब तो पिया दर्शन दे अपना, किस काज रहे तरसाए मुझे। हेरी सखी चल ले चल तू, अब देश पिया का दिखाए मुझे। पिया की छवि सुंदर देख सखी, जहां सूरज चांद लजाए रहे। पिया की छवि सुंदर देख सखी, जहां सूरज चांद लजाए रहे। ब्रह्मानंद में दामन गिर तेरी, पिया चरणन में लिपटाए मुझे। हेरी सखी चल ले चल तू, अब देश पिया का दिखाए मुझे। दे दे पिया दर्शन तो मुझे, मैं तो शरण तुम्हारी आए पड़ी। मैं तो छोड़ के आश सभी जग की, तेरे द्वारे पे ध्यान लगाए खड़ी। मैं तो छोड़ के आश सभी जग की, तेरे द्वारे पे ध्यान लगाए खड़ी। हेरी सखी बतला दे मुझे, पिया के मन भावन की
बत्तियां, पिया के मन भावन की बत्तियां। हर एक इंसान को किसी काम में कामयाबी के लिए पुरुषार्थ करना पड़ता। हार्ड वर्क इज अनदर नेम फॉर जीनियस। जिस लड़के ने एमए पास बनना है उसने कई रातें जाग जाग कर गुजारनी। जो लड़का आधी रात का तेल जलाता वो पढ़ाई में कामयाब हो जाता। भगत जन रात्रि को जागते। किसी महात्मा के जीवन को पाओ, जब उनको उस मालिक की लगन लगी तो फिर उनको और कोई काम सूझता नहीं। दिन रात इसी लगन में लगा रहता। वो एक चीज को हासिल करना चाहता है, वो पूरे तौर से उसको मिलने की नहीं, या अवल जिस तरफ जाना चाहता है अवल उस तरफ जाने का रास्ता ही पता नहीं कि कैसे जाए। लोग कहते हैं कि परमात्मा परिपूर्ण है, खटखटवासी है, जरे जरे में समा रहा। सब ग्रंथ पोथियां यही पुकार पुकार कर कह रही हैं, मगर मुतलाशी उसको कहाँ तलाश करे। जब तक वो देखने वाली आंख बने नहीं जिसे वो हर जा नजर आ सकता है, तब तक उसको चैन कहाँ। ये बातें ठीक हैं, ग्रंथ पोथियां ये कहती हैं। जिन्हें ऋषि मुनि महात्मा आए सब के सब यही पुकार कर कहते रहे कि परमात्मा परिपूर्ण, जरे जरे में समा रहा, हमारे अंतर और बाहर है। हम मच्छी की तरह उसमें तैर रहे हैं, ठीक। हमारे जीवन आधार है वो, ये भी ठीक। मगर जब ये हालत हो जिसको उसके पाने की तड़प हो और वो नजर ना आए, वो आंख न बने जिससे वो नजर आता है, बताओ उसकी क्या हालत होगी। कोयला तो जलकर राख हुआ, राख जलकर क्या बनी, कुछ भी नहीं। हम उसके बिरा के वियोग में इतने बेबल और बेचैन हो रहे हैं। अरे भाई, आने वाला भी अभी नहीं प्रगट हुआ, हम भी कहीं के नहीं रहे। ये रोना धोना, सोज और फराक उस मालिक के आने का पहला पेश लेना। बारिश जब आती है तो पहले बादल आया करते। जिस दरख्त में शगुफे पड़ जाए, फलदार दरख्त में, उसमें फल के लगने की उम्मीद हो जाती है। ऐसे ही जिस हृदय में सोच, बिरा, फराक, तड़प, बेचैनी, बिरा जाग उठती है, समझो परमात्मा के आने का ये पेश नहीं। हर एक महात्मा को इसी तरह से गुजरना पड़ा। कबीर साहब कहते हैं, हंसी खुशी जे पियो मिले ता कौन दुहागन। किसी महात्मा की जीवन के नजर मार कर देखो, हर एक के जीवन में ऐसे दिन आए, ऐसे दिन आने के बाद उनको कोई चीज मिली। तो ऐसी हालत में जिसको ऐसी हस्ती जिसने उस प्रभु को पाया, जिसके अंतर उस प्रभु का इजहार हो चुका, जो खुद मिला हुआ है, तुमको उसके मिलाने में मददगार है, अगर वो मिल जाए तो कितनी खुशकिस्मती। मिल जाना ही काफी नहीं, बल्कि वो मिल जाए, ये फिर उसकी सेवा में लगा रहे, ये और बढ़कर बात। महात्मा मिल भी जाते हैं, सेवा में लगना कुछ और बात। सेवा में लगना क्या है कि जो वो हुक्म दे उसके मुताबिक जीवन बनाए। गुरु अमरदास जी साहब थे, लगन लगी, कैसे हरिद्वार जाया करते थे। हरिद्वार जाया करते थे, रास्ते जाते जाते एक ब्रह्मचारी से साथ सफर करने का मौका मिला। उन्होंने पानी मांगा, इन्होंने पानी लाकर श्रद्धा भाव से दे दिया। उन्होंने पानी पीकर पूछा, तेरा गुरु कौन है? सतवाती लोग थे, कहने महाराज मैंने अभी गुरु धारण नहीं किया। कहने लगा अफसोस,
میرے سارے کرم دھرم پرشٹ ہو گئے. ایک نگورے کے ہاتھ سے میں نے پانی پی لیا. کبیر صاحب نے بھی کہا کبیر نگورا نہ ملے پاپی ملے ہزار. نگورا نہیں ملنا چاہیے، پاپی ہزار مل جائے کوئی فکر نہیں. اس کا کارن کیا؟ اس میں خاص راز کی بات. نگورا جو ہے اس کا سر پر کوئی ولی وارث نہیں. پاپی پھر نکلے گا کہیں؟ اس کے سر پر ایک بچہ ہے، اگر نالی میں گر بھی گیا ہے اس کے سر پر ماتا ہے، اس کو نکالے گی. ایک ویسے ہی لتڑا پڑا ہے، اس کا کیا ہے؟ تو پھر جب ان کو گرو امر صاحب کے چرنوں میں آنا نصیب ہوا، وہاں حقیقت کی سمجھ آئی. پھر 12 برس اطاعت بتلاتا ہے، سیوا میں رہے. سیوا لگنا بھی کوئی بات نہیں. آئے 2 دن 4 دن آئے، شوق آیا کیا، پھر چھوڑ دیا. جاؤ تم کون ہم کو. کسی کو مہاپرش کی سچے معنوں میں قدر کسی کو ہوتی ہے، جس کو بڑی بھوک ہو، سچ مچ ضرورت ہو. نہیں تو لوگ شوقیہ طور پر تھوڑے دن لیا کیا اور چھوڑ گئے. حقیقت تھوڑی سمجھ آئی، پھر دنیا میں لمپٹ ہو گئے، وہ بھی بھول گئے. تو اس وقت آپ کے سامنے ایک شبد سری گرو امر داس جی صاحب کا رکھا جاتا ہے. راگ مارو محلہ تیسرا. ستگر سیون سے بڑ بھاگی، ان دین ساج نام لیولاگی. سری گرو امر داس جی صاحب کا یہ شبد ہم فرماتے ہیں، اتنی کھوج اور تلاش کے بعد جس کو ست سروپ ہستی مل جائے، پھر یہ اس کی سیوا کرنے والا ہو جائے، سمجھو اس کے بڑے اونچے بھاگ. سدگر کا ملنا بھی پہلے منوج جیون کا ملنا بڑے بھاگوں سے. منوج جیون پا کر کسی ست سروپ ہستی کا ملنا اور اونچے بھاگ سے. کسی ست سروپ ہستی کا مل کر اس کے چرنوں میں رہنا اور اس کے مطابق جیون کا بنانا، یہ اور اونچے بھاگوں کا نتیجہ. سدگر کون ہوتا؟ سدگر کہتے ہیں جو ست کا سروپ ہو چکا. سدگر ست سروپ ہے، جس کی آتما من انیوں سے آزاد ہو کر ست کے ساتھ لگ کر ست کا سروپ بن گئی، ست کا ماؤتھ پیس بن گئی. کہو اس کا نام سدگر. وہ ست کے اظہار کی جگہ سمجھے. وہ زمینی بندہ نہیں، ہاں جسم رکھتا، مگر وہ جسم کی قید میں نہیں. جسم رکھتا ضرور ہے، ہم تو جسم کے قیدی ہیں نا، اس سے نکل نہیں سکتے. وہ جب چاہے جسم سے اوپر جا سکتا. یہ فرق ہے اس. جب چاہے پنڈ میں رہے، جب چاہے پنڈ سے اوپر ہائر منڈلوں میں کام کرے. یہ اس میں سمرتھا ہے. من بدھی کے پار منڈلوں میں سفر کرتا. شکل انسانی ضرور رکھتا، میں انسانی شکل رکھتا ہوں، وہ کچھ اور بھی قابلیت رکھتا ہے، یہ کہہ دوں. تو ایسے پرش کی انتر کی آنکھ کھلی ہوتی ہے، انیکوں جیووں کی آنکھوں کو کھول دیتا ہے، جس سے وہ پربھو نظر آنے لگ جاتا. وہ ست کا سروپ ہو چکا. ایسے پرش کے ساتھ رہنے والے، ان کی سیوا میں کرنے والے، ان کے مطابق اپنے جیون کو بنانے والے بھی آسمانی سفر کرنے لگ جاتے. ان کی روح بھی آسمانوں پر سفر کرنے لگ جاتی ہے، پھر ان کو چھوڑنے لگ جاتی. یہ ہے ان کی آتما مالک سے جڑ چکی ہے، سمجھے. اور وہ ایک ایسا پول بن چکی ہے جس پر وہ مالک اظہار کر رہا. وہ مظہر ہے مالک کا. اظہار کی جگہ وہ آکار رکھتا ہوا بھی
निराकार में मिला जुला, आकार रखता हुआ भी निराकार से मिला जुला है। उसके ऊपर उस पोल पर हायर पावर ऑब्सेस करती है, कहो उसके स्पुर्द दुनिया की जीवों की सेलिब्रेशन का काम लग चुका। ये जो पिंड में कैद है जीव, इनको पिंड से ऊपर लाने का सामान करो। तुम आसमानों पर उड़ो और दूसरों को आसमानों पर ले जाओ, ये उनका काम। खुद आत्मा उनकी सत के साथ लगकर सत का स्वरूप हो चुकी है। जो मनिंदों के घाट पर जिनकी आत्माएं जिस्म के गड़े में बंदी पड़ी है, डूबी पड़ी है, उनको यहाँ से ऊपर लाने का तजुर्बा कराओ, मदद देकर उनको आसमानों पर सफर करने के काबिल कराओ, ये उनका काम। अगर जीते जी ये काम हो गया तो समझो मौत का खौफ न रहा। पिंड से ऊपर जाना है? कौन जा सकता? तुलसी साहब फरमाते हैं, सोत सहल आसमान की लख पावे कोई संत। आसमान की सैर सोच कर सकती है किनकी? किसी संत महात्मा की, या उनकी या जो उनके चरणों में बैठे। तुलसी जग जाने नहीं, दुनिया के लोग बेखबर है इस जिंदगी से। ये एक ऐसा मजमून है कहो जिससे दुनिया बेखबर है, आलिम भी बेखबर है और बेइल्म भी बेखबर। बड़े बड़े प्रचारक, बड़े बड़े ज्ञानी, बड़े बड़े लेक्चरार, बड़े बड़े ग्रंथकार इससे बेखबर है कि पिंड से ऊपर जा सकती और कैसे जा सकती। मैं पीछे सहारनपुर गया, वहां बड़े आलम फादर कह रहे ये कैसे मुमकिन है से रूह पर जा सकती है कि नहीं। वो कब बैठो और देखो, उसका तो जवाब यही है ना, बैठो और देखो फिर छोड़ सकती है कि नहीं। तो ये कहना कुछ न जाए, ये करने का भेद है। कोई आमिल पुश आपको करा सकता। आखिर अंत समय जब रूह पिंड को छोड़ती है तो अब छोड़ सकने में क्या नामुमकिन बात हो। पिंड को तो छोड़ती है ना, आखिर हम ये जिस्म का रूप तो है ही नहीं ना, जिस्म नहीं, जिस्म के चलाने वाले मकीन हैं। आखिर इसको एक दिन छोड़ना। तो ऐसे पुरुष जिनकी आत्मा आसमानों की सफर कर सकती है, मन निंदा से आजाद होकर प्रभु का माउथ पीस बन चुकी है, सत का इजहार वहां से हो रहा हो, लोगों को उसके साथ जोड़ने के लिए के समर्थ है। ऐसा पुरुष अगर मिल जाए, बताओ कितनी खुशकिस्मती है। फिर उसके दर पर बैठकर उसकी हदायत के मुताबिक अपना जीवन बनाने वाला हो, फिर क्या करना। एक दिन वो भी उसी रूप में समा जाएगा। पारस और संत में बड़ो अंतरो जान। पारस और संत में बड़ा भारी फर्क है। क्या? वो लोहा कंचन करे वो कर रहा है, आप समान। पारस और संत में बड़ी भारी फर्क है। वो लोहे को तो कंचन करता है, पारस मैं पारस नहीं बनाता, संत आपको संत बना देता। जिनकी आत्माएं कहो उस महाप्रभु से मिलकर उसके रूप में जाग उठी, कहो ऐसी हस्ती का नाम है सद्गुरु। और सब महात्माओं ने इसका जिक्र किया। उनकी अपनी कहानी, उनकी अपनी जबानी अगर सुनो तो उसमें इसकी झलकें मिलेंगी। वो इस बात का इकरार करते हैं कि हमारी आत्मा प्रभु से मिल गई। गुरु अर्जुन साहब फरमाते हैं, मंदिर मेरे सबसे ऊंचे, मंदिर मेरे सबसे ऊंचे, देश मेरे बेअंत अपूजे, राज हमारा सब युग अंतर, सारे युगों में हमारा राज है। बाज हमारी थान थनंतर, जितनी क्रिएशन है सब मेरी बाज गुजारा। कीरत हमारी घर कर होई कि हमारी सब में दुनिया में गाई जा रही है।
भगत हमारी सबनी लोई, सब लोगों में, खंडों ब्रह्मंडों में हमारी भक्ति भाव चल रहा। देखो उस एहसास में जाग उठे, इकरार कर रहे, पिता हमारे प्रगटे माज, हमारे पिता मुझ में प्रगट हो गए। पिता पूत रल कीनी सांझ, इतने पिता और पुत्र दोनों एक रूप बन गए। कहो नानक जो पिता पति ने, तो पिता पूत एक ही रंग ले, क्या पिता और पुत्र ने एक ही रंग ले लिया, पिता खुश हो गया, पुत्र उसमें समाकर उसका रूप बन गया। यही लफ्ज बिल्कुल सही मानो, सिर्फ जबान आने अलग है। यीशु मसीह से लोगों ने पूछा कि महाराज तुम क्या चाहो कि तुम अपने पिता का हमेशा जिक्र करते हो, हमें उनको कभी दिखला देते। तो कहने लगे अफसोस, ही ग्रीव इंडिग्नेंट हो गए, थोड़े जोश में आए, अफसोस मैं इतनी मुद्दत तुम्हारे दरमियान रहा और तुम ये न जान सके कि पिता मुझ में बैठकर काम कर रहा। मैं और मेरा पिता एक है, आई एंड माई फादर आर वन। जिसने मुझको देखा उसने मेरे पिता को देखा। कितने साफ, वही गुरु जी साहब। तो जो इस एहसास में जाग उठे, मंडक उपनिषद में यही बात आई है। जरा गौर से विचारने की बात है, कोई डरने की बात नहीं। आत्मा आखिर चेतन हस्ती, कॉन्शियस एंटिटी, परमात्मा महाचेतनता का समुद्र है। अगर कतरा समुद्र में वासिल हो जाए तो क्या हो जाएगा, उसी के रूप में जाग उठेगा ना, और क्या होगा। यही मंडक उपनिषद में जिक्र किया है। जिस प्रकार बहती हुई नदियां समुद्र में समा जाती है और अपना नाम रूप गंवा देती है, इसी तरह ब्रह्म के जानने वाला नाम और रूप से अलग होकर मेरे से परे जो दिव्य पुरुष है उसमें मिलकर ब्रह्म का रूप हो जाता। अब बताओ क्या फर्क है। तीन महात्माओं की बानी मैंने आपके सामने रखी, बात एक ही कह रहे। कोई एहसास है, कोई तो कहता जैसे जल में जल आए खटाना, त्यो संग ज्योति ज्योत समान। किसी ने तो ये कहा जैसे पानी में मिलकर पानी का रूप बन जाता है, ऐसे ही आत्मा उसमें मिलकर उसका रूप बन जाती है। कोई कहता नहीं जैसे लोहे का गोला आग में मिलकर आग का रूप हो जाता। ये मिसालें समझाने के लिए है। वो एकता कैसा एक नशे देने वाली चीज है, ये तो भाई एहसास तजुर्बे से ताल्लुक रखती है, मगर उसके समझाने बुझाने की ये तरीके हैं। जब तक उसका कोई आमिल पुरुष न मिले और हमें उसका थोड़ा थोड़ा एहसास न जागे, सही मानों में समझ नहीं आएगी। हम इसको कोई जिस्म का रूप बने बैठे, कभी जिस्म से ऊपर नहीं आए, फिर बताओ उस बात का एहसास कैसे। जो जिस्म का रूप बना बैठा अभी आत्मा ही नहीं बना, तो आत्मा परमात्मा में लैक होकर उसकी एकता का एहसास कैसे कर सकता। यही और मुसलमान फकीरों ने कहा, चूंकि कर दी जात मुर्शिद रा कबूल, हम खुदा दर जात शामद हम रसूल। जब तुमने किसी खुदा की जात को कबूल कर लिया तो उसकी जात में खुदा और रसूल दोनों आ गए। वो इजहार की जगह है ना, खुदा भी और रसूल खुदा का ही है ना, उसी का इजहार है। वो दोनों चीजें उसी में जब इजहार करने लग गई, वो पावर, वो कुछ जिस्म थोड़ा है, जिस्म पोल है जिस पर वो ताकत अक्सेस करती। वली अल्लाह रा बरकिया से खुद मगीर कि दर नवस्तन यकसा है शेर व शीर। वली अल्लाह को ज़ाहिर शक्ल पर मत लो, क्यों कि लिखने में लफ्ज शेर और शीर दोनों ही एक तरह से लिखे जाते हैं। जो उर्दू खाना वो समझे, शेर और शीर एक तरह से लिखे जाते हैं, सिर्फ जेर का फर्क होता है। एक फाड़ कर खा जाने वाला जानवर है खतरनाक, और दूसरा आधा देने वाला दूध है।
تو اس لیے کہتے ہیں ولی اللہ جو ہے انسانی شکل رکھتا ہے ضرور، 2 آنکھیں 2 کان، مگر اس میں ایک چیز جلوہ اظہار کر رہا ہے، باقی میں بھی گفت بات ہے۔ اسی لیے کہا کہ پرماتما کے پوجنے کی اصل جگہ کون ہے؟ جو لا دھڑک فقیر ہے وہ تو لا دھڑکی کا کلام کہیں گے، جو ڈرتے ڈرتے لوگ ہیں وہ ڈرتے ڈرتے کہیں گے، مگر کہیں گے وہی بات، بندگان خدا نہ باشن لیکن سے خدا جدا نہ باشن۔ خدا کے بندے خدا نہیں ہوتے مگر خدا سے جدا بھی نہیں ہوتے، اور جن کی آنکھ کھل گئی لا دھڑک فقیر بن گئے، وہ کیا کہتے ہیں؟ من خدا را آشکارا دیدہ ہوں، در صورت انسان خدا را دیدہ ہوں۔ مولا آدمی بنایا، ہر جی اور نام پڑھے رام داس۔ میں یہ ستگور لفظ کی ایکسپلینیشن دے رہا ہوں میں، تاکہ شک نہ رہے کہ ستگور کیا ہوتا۔ ایسے ستگور کے ملنے سے انسان کا جیون سفل ہو جاتا، ملنا نہیں سیونے والا۔ گرو امر داس جی فرماتے کیونکہ ایسی ہستی سے ملاپ ہوا پھر 12 برس پانی ڈالے، تو کہتے ہیں ستگور سیون سیوڑ بھاگی۔ دنیا میں سب سے بڑے بھاگوں والے کون ہیں؟ جن کو ست سروپ ہستی مل گئی پھر یہ اس کے سیونے والا ہو گیا۔ کہتے اسے کیا ملتا ہے؟ اندن ساچ نام لیو لاگی۔ ان کے سیونے میں کیا ملتا ہے کہ جو سچا نام ہے نا، نام کے آگے کئی بار آپ کے سامنے تعریف رکھی گئی ہے۔ نام 2 قسم کے ہیں، ایک اکشری نام، ایک وہ طاقت جس کے یہ اکشری نام بودھ کرانے والے ہیں، سمجھے؟ وہ جو نام پاور ہے وہ سچی ہے، لافانی ہے، فنا سے رہتا ہے۔ اکشری نام سب فنا ہو جانے والا۔ تو کہتے ہیں ان کے سیونے سے 24 گھنٹے ان دن اور رات وہ سچے نام کے ساتھ ان کی لیو لگ جاتی، 24 گھنٹے لیو، وہ سچا نام جو اس نام کی کیا تعریف؟ اکشی نام تو نیکوں نام رشیوں منیوں مہاتماؤں نے اس پرماتما کے رکھے، سب نام مبارک ہیں، ہمارے دل میں سب کے لیے عزت ہے، جو آئے آج دن تک رکھے گئے ان کے لیے بھی، جو آگے آئیں گے ان کے لیے بھی، جب تک اس ذات حق کو بیان کر رہے ہیں سب کے لیے ہمارے دل میں عزت رہی ہے اور رہے گی۔ اب جس کو یہ طاقت بودھ کرا رہے ہیں، یہ لفظ بودھ کرا رہے ہیں، وہ ہے سچا نام۔ وہ طاقت ہے جو سب کھنڈوں برہمنڈوں کے لیے کھڑی، پرماتما نام ہے۔ وہ انٹو بینگ ہستی میں آیا، نام روپ ہوا، نام سب کھنڈوں برہمنڈوں کے دھارنے والا بن گیا۔ نام کے دھارے کھنڈ برہمنڈ، نامے ہی تے سب جگ ہوا، بن ستگور نام نہ جاؤ۔ تو کہتے ہیں سچے جو ستگور کے سیونے والے ہیں وہ سب سے اونچے بھاگوں والے ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کی لیو نام کے ساتھ لگ جاتی ہے۔ کس نام؟ جو سچا نام اٹل اور لافانی ہے، 24 گھنٹے ان کی انترآتما ان کا کانٹیکٹ ہو جاتا ہے۔ یہ ان کی لگاتار سیونے کا یہ پھل ہے۔ بھائی نند لال صاحب نے اس بات کو اپنے طریقہ سے اور خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ کیا فرماتے ہیں؟ مرشد کامل علاج دل کو نہ، کامل مرشد دل کا علاج کرتا۔ ہمارے دل کی اوستھا بالکل ٹوٹی ہوئی، ٹکڑے ٹکڑے ہوا پڑا، اس کو پہلے ثابت کرتا ہوں۔ اس ہوا میں یہ ٹکڑے ہو رہا، ایک دل لاکھوں تمنا اس پہ اور زیادہ ہوس، پھر ٹھکانا ہے کہاں اس کے بٹھانے کے لیے۔ جب تک دل ثابت نہ ہو پرماتما کا، جہاں کا دل ثابت نہیں تہاں کو کہاں خدا۔ کہ دل کو کیسے ثابت کرتا ہے؟ این مراد دل بدل حاصل شوا دلی توجہ کے ساتھ آگے تاکید کرتے ہیں۔ کیوں؟ نام حق بے مرشد بے آبر بر زبان، پرماتما کا نام بغیر مرشد زبان پر مت لاؤ، یہی بے شاستر کہتے ہیں۔
गुरबिन माला फेरते, गुरबिन देते दान, ये वो सब। आखिर इसमें कुछ राज की बात है। भाई नंदलाल साहब वो बताते, वो राज की बात क्या? मुर्शिद कामिल दे हद हक निशान। कामिल मुर्शिद आपको हक की निशानी देता कि ये हक है। लोग तो क्या हक राम का है कि भाई राम कहते हैं, राम जो रम रहा है ना वो हक की चीज की निशानी देता कि ये जो चीज है ये राम। तो अनबहिपुष आपको कॉन्टेक्ट देता, उसके साथ जोड़ता, वो खुद जुड़ा है तुमको जोड़ देता। कहते जिसको मनुष्य यूं पाकर सदगुरु मिल गए, ऐसी हस्ती मिल गई और उसको इनर कॉन्टेक्ट मिल गया, उसके फिर लगातार सेवने वाला हो गया, कहते वो सबसे बड़े भाग। उसका फल क्या होता है? दिन रात 24 घंटे वो जो सच्चा नाम है ना, वो उसके साथ उसकी लिंग लगी रहती है। ज्योति प्रगट है, धुनी जारी, चलते फिरते खाते पीते हर वक्त, बैठे खड़े उताने, कहे कबीर हम वही ठिकाने, इस गति को पा जाता। ये किसी अनबहिपुष के चरणों में बैठने का फल है, जो गुरु अमरदास जी को 70 साल की तलाश के बाद और 12 वर्ष के पानी ढोने के बाद अवस्था नसीब हुई। आगे सदा सुखदाता रव्या घाट अंतर, शब्द सच्चे उमा है। फरमाते हैं कि वो सच्चा नाम कहाँ है जिसके साथ इसकी लिव लग जाती है 24 घंटे, वो कहाँ पर है? वो कहते हैं सदा सुख दाता हूं, हमेशा के सुख देने वाला। उसे शांति मिलती है। कहो नानक सुख हुआ, सुख और शांति मिलती है। इस नाम के साथ कौन लगता है? तुर कर्म पाया तुद जिनको से नाम हर के लागे। हे मालिक, जिसको तू धुर से आप दया करे वो इस नाम के साथ लगता है। क्या मिलता? कहो नानक सुख हुआ, सुख और शांति मिलती। ये कहते हैं कि वो नाम, सच्चा नाम जिसके साथ दिन रात लिव लग जाती है, वो कैसा कहते सदा सुख दाता रव्या घट अंतर, तुम्हारे घट घट में रव रहा। कहते वो क्या है? कहते वही सच्चा शब्द भी उसको कहते हैं। उससे अंतर उत्साह प्यार उमंग उठती, जो जो उसके साथ लगता और प्यार बढ़ता और उत्साह बढ़ता। एक रस आया और उस रस के लेने को जी करता। नाम को महारस करके बयान किया, समझे? नाम को महारस करके बयान किया। जब उस रस को एक बार पा लेता है ना इंसान, फिर और जी करता उसको लेने। एक मीठी चीज खाई फिर जी करता उसको खाने। उसके अंदर उमंग बढ़ती है। तो कहते ये नाम कहाँ से मिलता है, कैसे मिलता है? कहते गुरु से, सतगुरु से, उसके सेवने वाले को मिलती है। बाकी लोग खाली रह जाते। सदा सुख दाता रव्या घाट अंतर, शब्द सच्चे उमा है। यही गुरबानी में और सब महात्माओं ने इसी को कई जगह खोल खोल कर यही बयान किया है। खत्री ब्राह्मण शूद्र वैश्य उपदेश चौवर्णों को साझा, कल में नाम जपे उदरे सो, नानक कट कट मज, गट गट में रव रहा। डिवाइन लिंक गट गट में मौजूद, उसके आधार पर पिंड चल रहा है, ब्राह्मण चल रहे हैं। कि वो कहाँ पर है? नौ निधि अमृत प्रभ का नाम, दही में इसका विश्राम, आपके अंतर में है। अब अंतर में कैसे हम अंतर्मुख, वो चीज अंतर में है, अनेर गर्दी है कि नहीं? एका संगत इकत ग्रह बसते, मिल बात न करते भाई। एक ही संगत में दो, आत्मा और परमात्मा, दो भाई इकट्ठे, जन्मों जन्म से इकट्ठे
बस रहे हैं, मगर एक दूसरे को बातचीत करनी नसीब, देखना नसीब नहीं हुआ। कितना अफसोस। तो फरमा रहे हैं कि वो आपके घर में है, वो किन को मिलता है, उसके साथ लेव किन की 24 घंटे लग जाती है, जो सदगुरु के सेवने वाले होते हैं। सेवना कुछ और चीज है, मिलना कुछ और चीज। भाव के साथ जो हुक्म मिले उस पर फूल, जैसा वो जीवन कहे वैसा बनाओ, उसके मुताबिक बाहर काम करते हुए, इसका नाम है सेवा। भाव के साथ। कृपा करे ता मेल मिलाए, ममता शब्द जलाए। अब बता, सवाल यह है कि जिसको नजर करे उसको ऐसा महात्मा मिले, फिर कहते ऐसे महात्मा को कहां पर तलाश करे? कहते फिर इस ऐसे हस्ती का मिलाप का होना उसकी फिर कृपा पर ही। जिसको चाय मिला दे, नहीं तो गली मोहल्ले घर में रहता और घर का आदमी खाली रह जाए। गुरु नानक साहब थे, सिवाय उनकी बहन के घर का भीड़ हौला होता है ना, वैसे पंजाबी मिसाल है। यानी जिसको पहचान मालिक दे, गली मोहल्ले में रहता हो, ना पहचाने ना पहचाने। यानी ये मेल किसको मिलाता है? आप कृपा कर। जिसको अपने साथ मिलाना चाहता है उसको मिला देते। तलाश करते रहो सारी उम्र, नहीं मिलता, मिलता तो रस्ते जाके मिल जाता। हाँ बोते यार दर बार खुद नहीं आया, न बाजारी न बजो न बाजार नहीं आया। इन चीज से वो खरीदा नहीं जा सकता। हाँ दिल में तड़प हो फिर मालिक सामान करता है, जरूर अवश्य। डिमांड और सप्लाई का नियम अटल है। जहां आग जलेगी ऑक्सीजन मदद को आएगी। उसका आ जाना भी उसकी बख्शिश पर है, फिर कहना चाहिए हमारी किसी अधिकार पर नहीं। जब वो कृपा करे ता मेल मिलाए हो मैं ममता शब्द जलाए। फिर वो क्या करता है? शब्द या नाम के साथ जोड़ देता है। शब्द की वही तारीफ है जो नाम की। उत्पत्ति परलय शब्द होवा, शब्द ही फिर उपत होवा। उत्पत्ति और परलय जिस ताकत के आधार पर हो रही है, और फिर दोबारा सृष्टि का आगाज जिस ताकत के आधार पर हो रहा है, उस ताकत का नाम है शब्द। उस शब्द के साथ वो जोड़ देता है। उसका नतीजा क्या होता है? न हमें रहती है न ममता रहती है। हमें ममता शब्द जलाई, गुरमुख ज्योत निरंतर पाए। हमें और ममता शब्द के साथ लगने से उसका नाश हो जाता है। जो गुरुमुख बने उसके अंदर उसकी ज्योति प्रकट हो जाती है। तो हमें के मारने का कोई उपाय नहीं सिवाय शब्द या नाम के साथ लगने। कर्ता होने का जब तक ख्याल रहेगा, खाए वो नेक कर्म करे या बद करे, दोनों हालतों में उसको आना जाना बना रहेगा। स्वर्ग नर्क फिर होता। जब तक वो नेक कर्म न हो, रिपोज इन एक्शन न हो, स्थिति को न प्राप्त हो, तब तक आना जाना बना रहेगा। ये नेक कर्मता कहो, रिपोज इन एक्शन कहो, कैसे बनती है? सो ने कर्मी जो शब्द विचारा। जो शब्द का कमाई करने वाला है वही नेक कर्मी होते हैं। जो नेक कर्म हो गया उसका आना जाना खत्म हो गया। नेक कर्म कैसे? रिपोज इन, वो कॉन्शियस को वर्कर बन जाता हूँ, देखता वो मालिक काम कर रहा। नानक हुक्मे बूझे को, समझे? हुक्म के बूझने वाले की निशानी क्या? ता हमें कहने को। नानक हुक्मे जे बजे ता हमें कहने को। वो देखता वही ताकत काम कर रही, मैं नहीं कर रहा। मेरा किया कचू न हो, जो हर भावे सो हो। अंतर की आंख खुल गई, उस ताकत को काम करते हुए हर वक्त देखता, फिर हमें कहाँ रही। वो क्या कहता है? काठ की पुतली क्या करे बपुरी, खिलावन हार हो जाना। वो देख रहा। एक तो खाली बुद्धि के विचार से हम कहते हैं, कर्ता होने का ख्याल जाता नहीं। वो एक देखे मशीनरी वो चला रहा, मैं भी उसमें एक पुर्जा लगा पड़ा, जिसका ये अंतर का फर्स्ट एंड कॉन्शियस कांटेक्ट हो गया, कॉन्शियस को वर्कर हो गया,
اس کا آنا جانا ختم ہو گیا. نہ ہوما رہی، نہ ممتا رہی، نہ میں رہی، نہ تو رہا. جھگڑا پاؤ، آنا جانا ختم ہو جاتا. یہی گرو نانک صاحب نے آسد جی کی وار میں ہوما کی تعریف کرتے ہوئے بڑی ہاؤ میں چایا، ہاؤ میں چموا، لمبی چوڑا تفسیر بیان کرتے ہوئے آخر فرماتے ہیں ہاؤ میں دیرگ روگ ہے دارو بھی اسما ہے، کہ ہمیں لا علاج بیماری ہے مگر اس کا علاج پربھو نے اس کے ساتھ ہی رکھ دیا. جیسے پہاڑوں پر جاؤ نا، ایک بچھو بوٹی ہوتی ہے، اس کو ہاتھ لگے تو ایسا معلوم بچھو لڑ گیا. ساتھ ایک ہوتا ہے ساتھ پالک کی طرح، اس کو لگا دو وہ ٹھیک ہے. ساتھ ہی ساتھ ہوتے ہیں دونوں، وہ بھی ساتھ وہ بھی ساتھ، اور ہمیں بھی ساتھ ہے. تو علاج بھی پربھو نے ساتھ ہی رکھ دیا شبد کا. شبد کے ساتھ لگ گیا ہمیں کی بیماری جاتی رہی، اس کے ساتھ علاج بھی رکھ دیا. ہمیں دیرگ روگ ہے دارو بھی اسمائے، کرپا کرے گی اپنی تنگور کا شبد. یہ ایک ایسا شبد ہے جو گرو دوارے ملتا ہے. باہر کی شبد تو بے شک ہم بولتے بالتے یہ سب شبد یہ پھیلاؤ میں لے جانے والا ہے. ایک شبد گردیو کا جو آپ کو باہر پھیلاؤ سے انترمکھ کرنے والا ہے، وہ شبد آپ کی ہومے کے مارنے والا. جب ہومے نہ رہی تو آنا جانا ختم ہو گیا. آنے جانے کا مول ہومے، ہومے کا دور کرنا. خواہ نیک کرم کرو خواہ برے کرو، کتنے یہ وہ کرو، کرتا ہونے کا خیال جب تک رہے گا سورگ نرک پھر ہوگا. یہی بھگوان کرشن جی نے گیتا میں فرمایا. نیک اور بد کرم جیو کو دونوں ہی باندھنے کے لیے ایک جیسے، باندھنے کے لیے ایک جیسے، جیسے سونے کی بیڑی اور لوہے کی بیڑی. سورگ نرک پھر آؤ. اب ریپوز ان ایکشن کا سوال ہے. نیک کرم کیسے ہو گئے؟ کہتے شبد یا سچے نام کی کمائی سے ہو سکا، اور کوئی اپائے نہیں. سدا مکت رہے ایک رنگی، ناہی کسے نال کہا ہے. کہتے وہ سدا مکتی کو پا جاتا، سدا مکت رہے ایک رنگ میں رہتا. اس پر اور دنیا کے رنگ نہیں چڑھتے. ایسا رنگ چڑھا دیتا ہے وہ نام جس رنگ پر اور کوئی رنگ نہیں چڑھتا. نام خماری نام کا چڑھی رہے دن، دنیا کے نشے نہیں چڑھتے اس کو. تو اس کا کہتے ہیں نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کسی نہ کہا کہتے کجیا کس سے لینا دینا، جھگڑا رگڑا کچھ نہیں رہتا. پرائی طاقت نہیں رہتی. فلانا اچھا ہے برا ہے، مر گیا وہ یہ مار گیا یہ ہو گیا، دل سے جاتا رہتا. اچھا بھی ہر کوئی اس کے کرم کے سلسلے میں جا رہا ہے، جیسا کرے گا ویسا بھرے گا. اب تو ہم کہتے ہیں ہاں فلانا کیوں نہیں کرتا، جہاں بچے کو ہمارے کو یہ کر گیا فلانا. پرائی طاقت بنی رہتی ہے نا، کہتے اس کو انتر سے ان اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے. دنیا میں رہتا ہے میں دنیا کا وہ بندہ نہیں، ان اٹیچڈ لا طلب بن جاتا. ہی از ان دی ورلڈ یٹ آؤٹ آف اٹ. دنیا میں رہتی ہے دنیا کا بندہ نہیں. امیری آ گئی پرواہ نہیں، 2 روٹی کھاتا. اس کو 2 روٹی کا بھی فکر نہیں، نوکری کا بھی فکر نہیں، تنخواہ کب ملتی ہے یہ اس کا بات کا بھی فکر نہیں. کام کرنے سے کام کیا، پربھو کی یاد سے غلط کی بات، یہ ان کے اندر کی حالت بن جاتی. نہیں تو عام لوگ کہتے تو نوکری پیشہ یا دکاندار یا اور سوچ رہے اس دفعہ کتنی کمائی ہو، کتنے پیسے بچیں گے، کس دن آئے تاریخ تنخواہ ملے گی، یہ ہو گئی، اسی حساب میں مرا. اس کو یہ کوئی فکر نہیں. وہ انتر گئے کہ نشے میں ہے جس میں اس کو یہ باتیں پنچنگ رہتی ہی نہیں. کتنی ٹھنڈک کا مقام ہے دیکھیں. اس میں نہ چڑھاؤ نہ اتارے، ایک رسالت. یہ نام کی مہمان ہے. نام کوئی معمولی چیز نہیں. افسوس ہے تو یہی کہ ہم کو نام کا پتہ نہیں کہ نام کیا چیز. کہنے کو تو دنیا ساری نام نام پکارتی ہے، مگر نام کے سمجھنے والا دنیا میں کوئی نہیں. اس کے جڑنے والا اور کامیاب. جب تک یہ من انوں کے گھاٹ پر بیٹھا ہے، جسم کا روح بنا بیٹھا، وہ اس نام سے خالی ہے. جب تک انوں کے گھاٹ سے اٹیٹ اوپر جانے والا پوش اس کو اوپر لے جانے کا رستہ نہ دے، تھوڑا وہار نہ دے،
نام کے ساتھ جوڑے نہیں، یہ دولت اس کے اندر دبی آتی اور دبی چلی جاتی، یہ بھوکے کا بھوکا مر جاتا نہیں۔ بن ستگور سیوے گھور اندھارا، بن شبد کوئی نہ پاوے پارا۔ فرماتے ہیں کہ بن گر سیوے، ستگر سیوے گھور اندھارا، گھور اندھکار بنا رہتا جب تک ستگر کے سیونے والا نہ ہو۔ آنکھیں بند کر تو اندھیرا ہے، کدھر جائے گا؟ بدھی کے پھیلاؤ میں ہے، کدھر جائے گا؟ اندھکار میں رہے گا۔ وید کیا کہتا؟ جو اودیا میں ہے وہ اندھکار لوکوں میں جائیں گے، جو ودیا میں رہتے ہیں وہ اسی بھی زیادہ اندھکار لوکوں میں جائیں گے۔ یہ وید کہتا بدھی کا پھیلاؤ ہے نا۔ تو جب تک گرو نہ ملے یہ اندھکار میں رہتا، ہزار عالم فاضل بن جائے، آنکھیں بند کر اندھیرا، پن سے کبھی روح اوپر آئے نہیں، انتر کا جاننا ہوا نہیں، حقیقت اپنے اصل رنگ میں نظر نہیں آئی۔ اس کے متعلق یہاں نہیں، گرو پہلی پادشاہی گرو نانک صاحب فرماتے ہیں، جے سو چندہ اگوے سورج چڑھے ہزار، 100 چاند چڑھ جائیں، 1000 سورج چڑھ جائیں، ایتے چانن ہونیا گور پن گھور ادھا۔ اتنا پرکاش ہو بھی تو بھی جب تک گرو نہ ملے اندھکار رہتا۔ دیکھیے ایک انسان کی آنکھ میں قوت بینائی نہیں، دیکھنے والی شکتی نہیں، 1000 سورج چڑھ جائے تو کیا، نہ چڑھ جائے تو کیا؟ تو انتر کی آنکھ کے دیکھنے کی طاقت کا ڈیولپ کرنا ہے، گرو اس طاقت کو ڈیولپ کرے، وہ آنکھ کھول دیتا، وہ آنکھ وہ قوت بینائی جو گھٹ گھٹ میں ہے اس کو کھول دیتا۔ اندھے کو بھی بٹھا دے نا کوئی عامل پرش، اس کے اندر بھی پرکاش آ جاتا ہے۔ بتاؤ اور اس سے زیادہ کیا؟ جس کو ہم اندھا کہتے ہیں نا، ان آنکھوں کے بغیر ہے، اس کو بھی بٹھاؤ، اس کے اندر بھی پرکاش آ جاتا ہے۔ اندر ہے جوتی، پر یہ سمرتھ پرشوں کا کام ہے، ہر ایک کا کام ہے۔ پھر یہ کہا، یہاں ہی بس نہیں کیا، گر بن گھور اندھار گرو بن سمجھ نہ آوے۔ گرو بن گھور اندھار رہتا ہے، گرو کے بعد سمجھ، ریئل سمجھ بھی نہیں آتی کہ چیز کیا ہے۔ سمجھا ہوا سمجھائے تو ہونا، عالم آپ کو علمیت کے گھاٹ پر سمجھائے گا، کلیئر کٹ چیز نہیں دے سکے گا۔ جب عامل کے پاس بیٹھے کو صاف لفظوں میں تھوڑے لفظوں ایک چیز کو بیان کرے گا، کھول کر رکھ دے گا، چیز کوئی سمجھ آنے لگی۔ گرو کے بغیر تم صورت نہیں بن سکتے، اس وقت تم جسم کا روح بنے بیٹھے ہو، پنڈ کو اوپر لا کر صورت کیسے بن سکے، یہ گرو سمجھائے گا۔ سدھی کسی بات پہ نہیں ہوگی جب تک گرو اپنی سدھی تم کو نہیں دے گا، مکتی کو نہیں پاؤ۔ اتنا صاف لفظ۔ پھر گربانی میں یہاں تک کہا ہے، گرو نانک صاحب ہی فرماتے ہیں، بن ستگور کنے نہ پایو، بن ستگور کنے نہ پایا۔ کتنے صاف لفظ، نہ پاس نہ پریزنٹ، کسی کو بغیر ستگور، جاگتے پرش کے بغیر وہ جاگرت نہیں آئی۔ پھر کہتے ہیں، سنیو لوگ سب آیا، دنیا کے لوگوں کان کھول کر سنو، اے جی بہتے جنم بھر میں آتا ستگور شبد سنائے۔ بھرمتا بھرمتا جب ستگور کے پاس آیا، اس نے اس کو شبد میں انتر سنا دیا۔ یہ شبد نہیں، یہ تو یہ بھی سنا رہے ہیں، اور کوئی سنا سکتا وہ شبد، اس کا آگے بھی ذکر آئے گا، جو سب کھنڈوں برہمنڈوں میں لے کھڑا، وہ شبد کے سنانے والا۔ تو نانے گگنتے سو میرا گردیو، جی شبد راتے مہا ویراگی، سو سچ شبد لاہے۔
کہتے آپ سوال آتا ہے کہ شبد کے ساتھ رت جانے سے کیا فائدہ ہوگا؟ کہتے تم سب سے بڑے بیراگی بن جاؤ گے، دنیا میں اتیت ہو جاؤ گے. کپڑے پہنے رہو تو بھی بیراگی، کپڑے نہ پہنو تو بھی بیراگی، گھر چھوڑو تو بھی بیراگی، گھر نہ چھوڑو تو بھی بیراگی. جب من اندو کا گھاٹ چھوٹ گیا، جسم جسمانیت کا تعلق ٹوٹ گیا، انتر ہائر رس کانٹیکٹ میں رہنے لگے اس نشے میں چور، وہ اس کو تعلق کیا ہے تجھے؟ سچا بیراگی وہ بن جائے. شبد راتے مہا بیراگی تو سچ شبد لا، یہ سچے شبد کے ساتھ لگنے کا لا حل فائدہ. لوگ کہتے ہیں نام کیوں جپیں؟ ارے بھائی، نام کے جپنے سے دنیا میں رہتی ہے، تم کو دنیا کے جو کانٹے ہیں وہ چبھیں گے نہیں. کانٹے تو ہیں. تم اپنے پاؤں میں مضبوط بوٹ پہن لو گے جس سے وہ کانٹے تم کو چبھیں گے نہیں. یہ نہ سمجھو تمہارے مریں گے نہیں یا پیدا نہیں ہوں گے. غریبی نہیں آئے گی یا امیری نہیں آئے گی، بیماری نہیں آئے گی یا صحت نہیں ہوگی. یہ حالات آتے جاتے رہے، مگر تمہارے اندر نام کے رس کے پرتاپ سے یہ چیزیں آپ کو پنچنگ ہائے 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 نہیں کریں. یہ فائدہ. دنیا میں بھی سکھی، مر کر بھی سکھی. جیتے جی پنڈ کو چھوڑنے لگ گئے، کام بند. یہاں بھی اتیت، وہاں بھی دونوں ہاتھ لڈو. رام کرشن پرمہنس نے ایک جگہ ایک مثال دی، وویکانند کو سمجھاتی کہنے لگے بھائی یہ شہد کی تھالی ہے، تھالی تھی اسے شہد بھری تھی. کیا ہے وویکانند، اگر تو مکھی ہو تو کس طرف سے کھائے گا؟ کہنے لگی یہ جو تھال ہے نا شہد کا بھرا ہوا، یہ اٹ از سی آف امورٹیلٹی، امرت کا سروور ہے یہ، بتاؤ تو کس طرف سے کھائے گا؟ کہ مہاراج میں کنارے بیٹھ کر کھاؤں گا. کہتے کیوں؟ میرے پر نہ لبڑ جائے، ڈوب نہ مروں. تو کہنے لگے اٹ از سی آف امورٹیلٹی، پلنج ہیڈ لانگ انٹو اٹ. او بھائی یہ تو زندگی دینے والا سمندر ہے، اس میں سر کے بل چھلانگ لگاؤ. دنیا میں رہتے ہوئے عام تو ہمارے لوگوں کی یہ حالت ہے، دنیا لبڑ کر مر جاتے ہیں. مکھی جو کنارے شہد کے رہتی ہے وہ مکھی شہد کا رس بھی لے جاتی ہے، اڑ بھی جاتی ہے. جو بیچ میں پھنس گئی لبڑ کر مر جاتی ہے. تو دنیا میں بھی رہو گے، یہاں کے باہری سامانوں کو ایک تماشا کنارے ہو کر دیکھتے، جو سین تماشا ہو رہا ہو نا، وہاں کوئی روتا ہے، کوئی چیختا ہے، کوئی گرتا ہے پہاڑ سے، کوئی دریا میں ڈوبتا ہے، تم کنارے ہو کر دیکھتے رہتے. تم تو نہیں ڈوبتے نا، ایسے تم ساکشی بن جاؤ. دنیا میں سامان ہوتے نظر آئیں گے، یہ وہ انٹائز رہو، یہ انتر کی اوستھا بن جائے گی. کیسے؟ نام کی کمائی سے، سچے شبد کے یہ پھل دیکھ آگے. سکھ سکھ کرتے دھر لکھ پایا، دوجا بھاؤ آپ ورتایا. کہتے دکھ اور سکھ جیسے جیسے ہمارے پراربدھ کرم تھے ان کے مطابق ہمیں بھوگنا پڑتا، وہ لکھے جاتے. جیسا بیج بیجو کو ویسا کاٹو. کہتے یہ سلسلہ دویت کا عالم بن کیوں گیا؟ جب ایک ہی ایک پرماتما کے ہم ساتھی تھے، انہی کا وہی اصل ہمارا نج مقام تھا. یہ ایسے سلسلہ کیسے بن گیا دویت کا عالم؟ کہتے یہ مالک نے بنایا. کیوں بنایا اسے پوچھنا چاہیے. بنایا ایک ہو بہت شام، میں ایک ہوں ایک ہو جائے، کن فی کن ہو پس ہو گیا. ایک کو گواؤ تستے ہوئے لکھ دریا. اسے کیوں ایک کہا، ایک گواہ کیوں کہا؟ یہ اس سے پوچھنے کرنے والے پر منحصر ہے. ہی ڈڈ اٹ، اس نے کہا. یہ سارا سلسلہ بن گیا. یہ گورنمنٹ بنی، پولیس ڈپارٹمنٹ بھی ہے اس میں، سول بھی ہے اس میں، ملٹری بھی ہے. سارے کام آپ اپنی جگہ کر رہے ہیں. انتظام کے لیے ہر ایک کام ہے، جیل خانے بھی ہیں. سمجھے؟ تو کہتے یہ اس کے حکم سے انہوں نے بنایا. اٹ از ہز وے. گرمکھ ہوئے سو نپ تو ورتے،
मन मुख का क्या वसाहा है। कहते हैं जो गुरुमुख है ना, वो दुनिया में रहते हुए अलिप्त रहते हैं, लात अलग रहते हैं, अनअटैच रहते हैं। गुरु की निशानी भाई भिखारी गुरु अर्जुन साहब के वक्त में गुजरात में एक सिख थे। एक ने कहा महाराज मुझे किसी सिख का दर्शन कराओ, गुरुमुख सिख। बहुत अच्छा, भेज दिया, रुका, जाओ गुजरात गए। वहां गए तो वो मरने का सामान बना रहे थे। पूछा महाराज ये क्या कर रहे थे, काम आएगा। बैठ गए। 2-3 दिन के बाद उनके घर लड़के की शादी हुई, बारात गई, बारात वापस आई, रस्ते में लड़के को दर्द पड़ गया, मर गया, मुर्दा घर ले आए, वही सामान लेकर बैठ गए। अब उसने देखा भैया हैरानी वाली बात है, पहले जैसी हालत थी वैसी अब भी है, न शादी पर कुछ। हमारे लोग शादी आए तो पांव जमीन पर नहीं लगते ना, वो आए तो निमे झोड़े हो जाते हैं। कहते कोई एक रस हालत था, पहले भी वही थी, शादी के वक्त भी वही थी, मर गए तो भी वही थी, सामान तैयार करते थे तो भी वैसे थे। पूछे महाराज ये क्या बात है, आपको ये पता था इसने मरना, ये तो यही मालूम हुआ ना, तो फिर आपने रोका क्यों नहीं। कहते भाई उसका हुक्म, जिससे प्यार हो उसके हुक्म के साथ प्यार होगा कि नहीं। मेरा आपके साथ प्यार है, आप जो करेंगे उसके साथ मेरा प्यार होगा, ठीक है। तो दुनिया में रहते ही ऐसे अलिप्त रहना, ये किसी गुरुमुख का काम है। अब गुरुमुख किसको कहते हैं, हमारे को गुरुमुख कहते हो, माफ करना, जो है ना गलतलाम सही बहुत बातें शुरू हो जाती है। गुरु अमरदास जी साहब ने गुरुमुख की तारीफ की है। आप अनंत साहब पढ़िए, जो गुर सेती सन्मुख हो, जो किसी अनबही पुरुष के सन्मुख बैठा उसका नाम गुरु। जो मौत पी सब गुरु बन गया, उसके अंदर गुरु प्रगट हो गया, उसका नाम गुरु। ऐसे गुरुमुख और गुरु में भिन्न भेद नहीं रहता। वही सवाल गुरुमुख से करो, वही सवाल गुरु से करो, एक जवाब मिलेगा। ये लोगों ने तजुर्बा करके देखी हर जमाने। गुरु के अंतर प्रभु प्रगट है, सिख के अंतर गुरु प्रगट है, दो कैसे बातें। तो गुरुमुख कहते जो होगा वो अलिप्त रहेगा। कहते मनमुख का क्या विचार, फिर मनमुख का क्या भरोसा भाई। कभी गुरुमुख बन गए, कभी मन के कहे लग गए। मनमुख कहते हैं जो मन का मुंह बन गए, मन इंद्रियों के घाट पर गुरु को तस्लीम नहीं करते, जो मन कहे उसका कहना मानते। आगे मनमुख की तारीफ करेंगे कि मनमुख किसको कहते, ताकि शक न रहे। ये से मनमुख जो शब्द ना पछाणे, गुर के भय की सार ना जाने। कहते हैं से मनमुख जो शब्द न पछाने। मनमुख कौन है, जिनको शब्द का कोई तर्क नहीं, शब्द पावर से, सच्चे नाम ये सच्चे शब्द से, वो सब मनमुख है। बताओ आप गुरुमुख कितने मिलेंगे आपको। कहते ये भी नहीं कहा और कुछ भी, जिसको गुरु के भय की सार नहीं, जिसको अनुभवी पुरुष तो मिल भी गया फिर भी वो मनमुख रह सकता। शब्द की कमाई मिल भी गई, माफ करना, वो कमाई करता ही नहीं, गुरु का भय उसके दिल में बस ही नहीं कि वो हर जाइए, मेरे हर एक कर्म को देखता। कहते वो सारे मनमुख। हम लोग क्या कहते हैं, सामने महात्मा बैठे, बड़े बहादुर बैठे, जब वो गए तू कौन मैं। गुरु पावर है जो जब नाम देती है तो साथ हो बैठती है शिष्य के, उसके हर एक कर्म को वाच करती है। जिसको ये एहसास उसकी हमादानी का हो गया और हरजाई होने का कि मेरे साथ घटघट में बैठा है, वो पाप कभी कर सकता, कभी नहीं।
5 साल का बच्चा हमारे हुजूर फरमाया करते थे, उसके सामने हम कोई पाप नहीं करते। वो शहंशाहों का शहंशाह बैठा हो फिर पाप कर सकता कभी। तो मनमुख कौन है? से मनमुख जो शब्द ना पछाने, गुर के भय की सार न जाने, वो सब मनमुख। बताओ कितने गुरुमुख मिलेंगे आपको। गुरु अमरदास जी साहब थे, देखिए पानी रोज लाया करते थे दरिया से, ब्यास से। गुरु साहब तो घर होते थे, पिछले पांव जाना कि कमर गुरु की तरफ न होता, उसको हाजिर नाजिर समझते थे। तो तब जिसके अंदर गुरु की हजूरी का ख्याल बैठ गया वो मुक्त हो गया, हर वक्त उसकी याद है। इट इज आई नॉट नाउ आई बट क्राइस्ट लिव्स इन मी, सेंट पॉल कहता, ये मैं हूं नहीं, मैं नहीं, क्राइस्ट मुझ पे बैठा, वो काम कर रहा, वो मैं नहीं। चुनाव पुरुष फजाए सीना दोस्त, मेरे सीने की फजा इतनी दोस्त से भर गई। हाफिज साहब कहते हैं कि ख्याल खेश गुमशुद आज जमीरम, कि मेरे अपने आपे का कि मैं हूं या वो, ये ख्याल जाता रहा, मैं नहीं, वो ही वो। इसका नाम है गुरुमुख होना। और ऐसे गुरुमुख की तारीफ दी है, गुरुमुख कोट उधारदा दे नवे एक कड़ी। गुरुमुख करोड़ों जीवों का उद्धार करता है, थोड़े नाम की तवज्जो देखा, हजारों जीवों को पिंड से ऊपर लाता, अंदर की ज्योति खोलते चले जाता। जिसके लिए सारी उम्र घर बार छोड़कर जंगलों की राह लेकर भी, अड्डियां गोडे रगड़ कर भी, जिस्म सुखा कर भी पिंड को छोड़ना नसीब नहीं हुआ, उसके एक इशारे पर पिंड रूह छोड़ जाती। कितनी भारी बख्शी है। गुरुमुख को छोटा हस्ती नहीं, गुरुमुख बड़ी भारी हस्ती। तो कहते गुरुमुख अलिप्त दुनिया में रहता, बाकी मनमुख का क्या भरोसा। मनमुख गुरु मिला हुआ भी मनमुख हो सकता है, माफ करना, जो उसकी आज्ञा में बरता नहीं, उसको हाजिर नाजिर समझता नहीं, उसका भय दिल में बसा नहीं, उसके मुताबिक अपना जीवन बनाता नहीं, वो सब मनमुख गुरबानी लिहाज नहीं करते। तो गुरुमुख जो होगा वो लिप्त रहेगा, उसकी यही निशानी है। बिन क्यों निर्भय सच पाए, जम काढ़ लेगा सहाय। कहते जिसका भय दिल न बसे तो फिर निर्भाव को कैसे मिल सकता। जिसका भय होगा उसकी लगातार याद होगी, याद रखो, उसका भय उसी का बसता जिसको लगातार बड़ा प्यार हो, उसी का भय भी दिल में बसता। भय के बगैर जिसका डर न हो उसको निर्भाव को कैसे पा सकते हो। फिर क्या कहते हैं, भय बिन निर्भाव क्यों बन पाई है, कि इसी हालत में यम आ जाता है, जीव जिस्म रूह को पिंड से निकाल लेगा। 2 किस्म के भय हैं, एक तो अपने कर्मों का भय है, जैसा कर्म बीजेंगे वैसा काटेंगे। दूसरा आखिर मौत ने एक दिन आना, जरूर आना है, जिस्म को छोड़ जाना है। अरे भाई, उस छोड़ने से मौत का अगर खौफ दिल में भी बैठ जाए ना, तो भी इंसान कुछ न कुछ करे, उसका कोई उपाय ढूंढे, किसी की शरण में जाए। जे को जन्म मरण ते डरे ता 7 जन्म की शरणी पड़े। जन्म का मरण का खौफ बैठे दिल में, तब साधु के पास जाएगा ना। उनके पास मौत का इलाज है। क्या जीते जी पिंड से ऊपर आना सिखला देते, मौत का खौफ नहीं रहता। मौत को हंसी इसी तरह लेते हैं जैसे और चीजों को लेते हैं। हाँ भाई जाना है, चलो। ऐसे आदमी का मरना कहाँ, बिल्ली अपने बच्चे को मुंह में ले जा रही, वो मौत कैसी, एक चीड़ को अपने दांतों में फंसा कर ले जा रही, फिर कितना भारी फर्क है। शमस सबरेज साहब कहते हैं कि जो गुरुमुख लोग हैं वो ऐसे मरते हैं जैसे माशूक की गोद में आशिक सो जाता है। एक मिसाल दी,
आशिक की माशूक की गोद में सो जाता कितना सुखी प्रतीत करता, और जो मनमुख है वो ऐसे होते जैसे कीर कार में मीरन, हाय हाय घबराते चीखते पुकारते मर जाते। कितना भारी फर्क है। इसी मौत का इलाज, लोग कहते हैं मौत का कोई इलाज नहीं, अरे भाई मौत का इलाज है जरूर, जिस्म तो छोड़ना पड़ेगा, मर सहज और आसानी से हंसी हंसी छोड़ना पड़ेगा। इलाज खुद खुद हो गया, और क्या इलाज। हम क्यों डरते हैं मरने से, मरना हमको आया नहीं। मरने ते सब जग डरे, जीव्या लोड़े सबको, गुर प्रसादी जीवत मरे, ता हुक्मे बूझे को, नानक ऐसी मरनी जो मरे ता सद जीवन, हमेशा की जीवन को पाए। या भगत जन जीवत मरा है, यही भक्ति है। जीते जी मरना सीखो, यही सच्ची भक्ति है। मौत के खौफ से आजाद हो गए, मौत का खौफ नहीं रहेगा। आलम बेलम अमीर गरीब सब मौत के डर से भयभीत हो रहे हैं, सब घबरा रहे हैं मौत के नाम से। क्यों? उनको मरना नहीं आया। दूसरे मरना ना आने की बजाय एक और दुख है, कहां जाना उसका पता नहीं। जो गुरुमुख हो जाएगा नहीं, वो गुरुमुख क्या करेगा, उसको जीते जी पिंड को छोड़ना आ गया, और इसके अगले का तजुर्बा जिंदगी में हो गया, इसलिए मौत का खौफ नहीं। कबीर साहब क्या कहते, जिस मरने से जग डरे मेरे मन आनंद, मरने ही ते पाइए पूर्ण परमानंद। जिस मरने से दुनिया डर रही है, मैं जब उसका नाम सुनता हूं मुझे खुशी होती है। कहते क्यों? ये जिस्म का पर्दा बीच में हायल है, ये हट जाए, मैं हमेशा के लिए उसमें मिल जाऊं, बस एक हो जाए। मौलाना रूम साहब सख्त बीमार थे, कई फकीर उनकी बीमार पुरसी के लिए आए और बैठकर दुआ करने लगे कि हे खुदा इनको तुम शफा बख्शो। वो ख्याल में मैर थे, अंतर में अपने गुरु स्वरूप में मस्त थे। आंख खोली कहने लगे ये शफा तुमको मुबारक रहे। क्यों महाराज? कहले अफसोस, ये जिस्म का एक पर्दा था बीच में हायल, ये अब छूटने को है, मैं हमेशा के लिए उसमें वासिल हो जाऊंगा। तुम ये दुआ करते हो मैं फिर पर्दे में बना रहूंगा। कितनी खुशी। हमारे हजूर फरमाया करते थे कि एक गुरुमुख को अपनी मौत की इतनी खुशी होती है, जिसके सिर पर कोई है जबरदस्त हंसी और इसका मुंह उसकी तरफ है, वो हंसते हंसते जाता, उसका अपनी मौत की इतनी खुशी होती है जितनी अपनी शादी की खुशी नहीं। ये कोई अफसाने नहीं जो आपके सामने रखे जा रहे हैं, और फैक्ट्स, प्रैक्टिकेबल, अमल में आने वाले। हाँ, आमिल पुरुष मिले सही, अनुभवी पुरुष मिले, आपको इस गति की प्राप्ति करा देगा। देख जम मारिया न जाई, गुर के शब्द नेड़ न आई, शब्द सुने ता दूरों भागे, मत मारे हर जीव बेपरवाह है। कहते हैं कि यम बड़ा जबरदस्त है, किसी जरिए भी किसी सबब से वो काबू में नहीं आ सकता। अपने और जम मारा न जाए, बस एक बात जरूर, गुरु के शब्द ने न आए। जिसको वो शब्द जो गुरु द्वारा मिलता है, उसकी कमाई करने वाला वो शब्द प्रगट हो जाए तो उंगारे देता हो, वहां पर नहीं आता। गुरु के शब्द नेड़ न आई। क्यों? कहते नाम सुने ते दूरों भागे, मत मारे हर जीव बेपरवाह। जब वो धुनकार को सुनता है ना, नाम की धुनी को, तो दूर से भाग जाता। कहते क्यों? कि वो मालिक बेपरवाह मुझे मार ही न दे। गुरबानी में और कई जगह कहा है, दूतों को यमराज हुक्म देता, जय साधु गोविंद भजन
कीर्तन नानक नीत राहो न तू न छुटे नकड़ न जायो दूत। जहां पर साधु पुरुष बैठा हो, साधु अनवही पुरुष से बुरा रहे, साधु रूप अपना तन धार्या, समझे, जो त्रिगुण अतीत अवस्था को पा गया। कहते जहां साधु पुरुष बैठा है दूतो मत वहां जाना। जहां साधु गोविंद बन, गोविंद का भजन हो रहा हो, भजन से ये इस्तिलाह है संतों की, जिसके माने धुनी का हर वक्त जारी हो जाना। नानक कीर्तन नानक नीत, अखंड कीर्तन हो रहा हो। अखंड कीर्तन किस चीज का है? अखंड कीर्तन फिर भोजन चूरा कौ नानक जहां के सदगुरु पूरा, जो अखंड के गुरु द्वारे मिलता, वो जिसके 24 घंटे जारी हो गया। कहते जहां पर ये चीज हो खबरदार मत जाना, न तुम छूटोगे न मैं छूटूंगा। नाम की इतनी भारी बरकत, और ये तजर्बे में देखी गई, समझे। मौत के समय हजूर के वक्त, यानी मामूली से मामूली अगर गुरु का नाम लेवा कमाई वाला हो कुछ थोड़ा बहुत भी, वहां भी यमराज नजदीक नहीं, उस दायरे में एंटर नहीं होगा। जब वो उठेगा वहां से तभी आएगा, नहीं दुनिया से। आखिर नाम कोई चीज है, अरे भाई, जिसकी महिमा इतने संत महात्मा शुरू से आज दिन तक गाते चले आए, वो बड़ी भारी चीज है, मगर उनकी समझ हमको नहीं। कहते नाम की ये महिमा है, यम किसी तरह से भी काबू नहीं आ सकता है। इसके काबू करने का एक ही इलाज है, गुरु शब्द, गुरु द्वारे शब्द जो मिलता है। नाम को सच्चा नाम या सच्चा शब्द, वहां तक जिसकी धुनकार हुई। अंत में क्या होता है देखिए, जब जब अंत समय आता है ना, जिसको नाम मिला हुआ कमाई करता है, उसका अखंड कीर्तन जारी हो गया, अंत समय कीर्तन होता है, शब्द की धुनी जारी है, प्रकाश है, गुरु सूचता है। वहां यम का क्या काम, समझे। ऐसा पुरुष कहीं बैठा हो, ऐसे पुरुष के सिराने बैठा हो जिसको नाम नहीं मिला, वहां भी यमराज नहीं आएगा जब तक वहां से उठ न जाएगा। और ये तजर्बे में देखी गई है सब सरकारा, एह जम क्या करे विचारा। अब सवाल ये आता है, फिर इन यमों को क्यों बनाया? अगर यही बात है तो यमों को क्यों बनाया? क्या ले उस मालिक की ये सरकार बनाई, हर जीव की है ये सरकार है। तो यमराज के बेचारे का कोई कसूर नहीं, उसको ये ड्यूटी लगाई। अब पुलिस डिपार्टमेंट है, माफ करना, क्यों बनाया भाई? अधर्मियों को दंड देने के लिए, शैतानों को, लुच्चों चोरों लवंडों को पकड़कर सजा देने के लिए, और कि ताकि लोग आराम से रह सकें। बनाई है हमारे लिए नहीं, हम अगर कोई कसूर ना करें हमारे लिए वो है ही नहीं। उसकी जरूरत है किन लोगों के लिए, जो लुच्च लवंड हैं लोग, उनके लिए। यानी उस गवर्नमेंट ने बना रखे, और मालिक की सरकार में यमराज का भी सिलसिला जाती, इसलिए कि जैसा को करे वैसा भरे, उसके लिए। तो तुम्हें कुछ, अगर मुसलमान भाइयों में आता है जिसको कलमा मिल गया, उसको आने का जिक्र ही नहीं किया हज़रत मोहम्मद साहब ने, भाई क्यों करे? जिसको कलमा मिल गया वो यमों के नजदीक क्यों आएगा, क्यों दोबारा? जिसको कलमा मिल गया वो सच्चे माने मुसलमान है, जिसको नाम मिल गया वो सच्चे मानो सिख है। नाम के जपने वाले के पास यमराज के आने का काम ही क्या है भाई? जय पैंडे लूटी पनहारी तय मारे संत दुरारी। जिस रास्ते में मुसाफिर लूटी जाती है, यम मारे का जिक्र है। कहते वो रास्ता संतों के रास्ते से और फिर कहा, संतन मोह को पूंजी सौंपी, उतरे मन को धोखा, धर्मराय अब क्या करोगे वो जो फाटो सगरो लेखा। संतों ने मुझको पूंजी बख्शी, उससे सारा मेरा लेखा, मैं सेल्फलेस हो गया, खत्म हो गया। कहते अब धर्मराज क्या करेगा? जब लेखा ही फट गया तो क्या करेगा? तो ये नाम की महिमा और गुरु की महिमा बात है। जिसको ऐसे महापुरुष से तल्लुक आ गया, कोई हो, एबीसी का सवाल नहीं, कौन हो, जो सेवने वाला होगा उसकी ये गति।